अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, परवेज़ मुशर्रफ के आमरीती दौर में मोहम्मद अली दुरानी को इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मुकर्रर किया गया था। वैसे तो शेख रशीद के पास ये ओहदा रहा, लेकिन जब शेख रशीद को हटा के रेलवे के खाते में डाल दिया गया तो उनको रिप्लेस किया मोहम्मद अली दुरानी ने। और मोहम्मद अली दुरानी फिर परवेज़ मुशर्रफ की तारीफ़ें भी करते थे। परवेज़ मुशर्रफ के दौर को सुनहरी दौर भी कहते थे। जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, बात करने का बिल्कुल उनका जो लहजा नरम धीमे मजाज के वो शख्स हैं। तो फिर तो वो तहरीक इंसाफ में भी चले गए। तहरीक इस्तिक़लाल से उन्होंने शुरुआत की थी, मुख्तलिफ मतलब कोई पार्टी खैर छोड़ी नहीं। तो मोहम्मद अली दुरानी आज अचानक ख़बरों का मरकज़ बन गए हैं। उन्होंने मुलाकात की है शहबाज शरीफ से और पैगाम लेके गए हैं जनाब पीर साहब पागारो का। पीर साहब पागारो फंक्शनल लीग के सरबराह हैं, मुस्लिम लीग फंक्शनल के सरबराह हैं। और बड़े पीर साहब पागारो अपनी पेशन गोइयों से वो जाने जाते थे और उनकी दस्तरस थी पाकिस्तान की सियासत में, ख़ास तौर पे प्रो एस्टेब्लिशमेंट जो सियासत होती है। और उनके फ़र्जंद हैं पीर पागारो साहब। उनका पैगाम लेके गए शहबाज शरीफ के पास। अगर इन तीनों ट्रायंगल को मिलाया जाए तो पीर पागारो, फिर मोहम्मद अली दुरानी और फिर शहबाज शरीफ, तो बात तकरीबन एक ही बन जाती है। वो एक इसी तरह बनती है कि शहबाज शरीफ ने कभी भी मियाँ नवाज़ शरीफ का जो बयानिया है, मियाँ नवाज़ शरीफ का जो मौक़िफ़ है, मियाँ नवाज़ शरीफ जो तकरीरें हैं, उनसे उनके है ये मसला है कि उनके भाई तो हैं मियाँ नवाज़ शरीफ, लेकिन उनको दिल से तस्लीम कभी नहीं किया। क्योंकि शहबाज शरीफ जिस तरह तर्ज की सियासत करते हैं वो सबको पता है। वो पीपल्स पार्टी को दौर हो या कोई और दौर हो, अकेला ही में रात को वो पिंडी में मुलाकातों के हवाले से मशहूर रहे हैं। और बैक डोर चैनल से वो जो वो कर सकते हैं कमाल, वो चौधरी निसार तो खैर कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों एक ही उस पे एक पेज पे हैं और थे। तो ये बात समझ में आती है कि पीर साहब पागारो और मोहम्मद अली दुरानी के बीच में क्या तय होगा, फिर मोहम्मद अली दुरानी और शहबाज शरीफ के बीच में क्या बातचीत होगी। इससे पहली मुलाकात जो शहबाज शरीफ से हुई थी वो बिलावल भुट्टो साहब की हुई थी। और बिलावल भुट्टो साहब ठीक है जज्बाती अंदाज में तकरीरें भी कर लेते हैं, लॉन्ग मार्च का ऐलान भी करते हैं, लेकिन एक जगह आके फिर उनकी बिना सुई जैसे कि अटक जाती है। वो जब इस्तीफ़ा हुआ वाला मामला हो, पार्लियामेंट का फॉर्म खाली छोड़ने वाला मामला हो, सेनेट के इलेक्शन का बाइकाट वाला मामला हो, ज़मीनी इंतखाबात के बाइकाट वाला मामला हो, वहाँ पे उनको फुल स्टॉप लग जाती है। उनके पाँव में फिर जंजीर पड़ जाती है। क्योंकि पीपल्स पार्टी के जो छोड़ चुके हैं, जो पीपल्स पार्टी, उनका भी कहना है कि जिस पार्टी को हम जानते हैं, जिस पीपल्स पार्टी को, वो पार्टी कोई पार्लियामेंट्री फोरम नहीं छोड़ेगी। हम बात को आगे बढ़ाते हैं। बात दरअसल जिस पैराए में ये सारी कोशिशें हो रही हैं वो पैराया जो है वो डायलॉग, ग्रैंड डायलॉग जिसको कहा जाता है, बात उस तरफ जाते दिखाई दे रही है। आर्मी चीफ और DG ISI ने आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात की है। उस मुलाकात के हवाले से इस्लामाबाद में जो मुख्तलिफ़ चीज़ें गर्दिश कर रही हैं, मुख्तलिफ़ बातें, उन बातों में एक बात ये भी है कि सूरत-हाल इंटरनल जो एक तो इस मुलाकात के हवाले से एक मुफस्सल प्रेस रिलीज़ जारी हुई है, वैसे नहीं होती। इस मुलाकातें हो जाती हैं और फिर कहा जाता है कि ये रूटीन की मुलाकातें होती हैं, लेकिन आज आर्मी चीफ और DG ISI के वज़ीर-ए-आज़म से इस मुलाकात के हवाले से जो प्रेस रिलीज़ जारी हुई है, उस प्रेस रिलीज़, एक तो प्रेस रिलीज़ का जारी होना खुद खबर है और दूसरा प्रेस रिलीज़ का मतलब जारी हुआ है तो क्या इमरान खान इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी का क्या बहस करेंगे। वो जिन्हें बहस करना है, जिन्होंने संभालनी है उन्होंने संभाली हुई है।
تو اسلام آباد میں اس حوالے سے باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ یہ پیور جو ہے نا، جو سیاسی کشمکش ہے، ایک بالکل لوگ راستوں پہ ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کر پکار کے لیڈر اور عوام وہ پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں. اور پھر آج جے یو آئی کا جو مرکزی عملہ کا اجلاس تھا، اس میں تو جے یو آئی نے جی ایچ کیو کے آگے دھرنا دینے کا بھی اعلان کر دیا ہے، تنبیہ کر دی ہے. جنرل باجوہ صاحب کا نام بھی لے لیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نیب ویب کچھ نہیں، سارا نہ عمران ہے نہ نیب ہے، سیدھا جو ہے نا وہ انہوں نے آرمی چیف کا نام لیا ہے. تو اس طرح کے جو فوج کے حوالے سے تاثر پیدا کیا جا رہا ہے، اس تمام صورتحال کی ذمہ نہ فقط عمران خان پہ، عمران خان کے لانے والوں پہ بھی ہے. تو یہ جو ملاقات ہے، یہ اس ملاقات کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ اس ملاقات میں عمران خان صاحب کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ آپ کو اپوزیشن کو اس طرح بات نہیں چلے گی، اس طرح نہ آپ پر چل سکیں گے، نہ ملک چل سکے گا، اور نہ ہی جو ہے نا اپوزیشن آپ کو آرام سے بیٹھنے دے گی. اس کا ایک مثبت پہلو تو یہ ہے کہ اس فورم پہ، یعنی یہ جو پی ڈی ایم تحریک چلی تھی، اس پی ڈی ایم تحریک کی پہلی کامیابی یہ ہے کہ وہ اپنی بات منوانے میں کامیاب ہو گئی ہے. میاں نواز شریف کا جو آج کا پیغام تھا ٹویٹر پہ، وہ بھی اس حد تک تو مطلب کوئی نرم تو نہیں ہے. اس میں ان کا کہنا تھا کہ سلیکٹڈ نے تو اپنی ناکامی، نااہلی اور غلطی تسلیم کر لی ہے، اب ہم انتظار کر رہے ہیں جو سلیکٹرز تھے وہ اب اپنی غلطی کب مانیں گے. تو یہ بہت بڑا بیان ہے. تو نواز شریف اپنے بیانیے پہ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن صورتحال کچھ یوں گڑبڑ ہے کہ جب پبلک کے منہ میں زبان آ جائے اور پبلک کھلے عام سلیکٹڈ اور ان کے خلاف نعرے بازی کرنے لگے تو چیزیں انایزی ہو جاتی ہیں. اور یہ سارا آپ کی جو پارلیمنٹ یا جمہوریت یا آئین جس کو تہس نہس کیا جاتا ہے، وہ فقط اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس کی بیک میں جماعتیں ہوتی ہیں سیاسی، اور ان کے بیک میں عوام ہوتی ہے. تو عوام کی قوت سمجھ ہونا تو یہی چاہیے تھا پہلے دن سے کہ عوام کی قوت کو سمجھ کر ان کو مان دے کے، عزت دے کے ان کی بات مانی جاتی. لیکن وہ نہیں ہو رہا ہے. اس لیے سسٹم ہمیشہ رہا ہے ڈوبتی ہوئی، تیرتی ہوئی کشتی، جھولتی ہوئی کشتی کی. اس میں کبھی آمریت آ گئی، کبھی صدارتی نظام آ گیا، کبھی ایمرجنسی پولیس آ گئی، کبھی فیلڈ مارشل لوگ آ گئے، کبھی کنٹرول ڈیموکریسی آ گئی، کبھی تھوڑے اختیار دے دیے، خالی کرسی دے دی. تو اس طرح کا سسٹم مطلب چلتا رہا ہے نا. یہ تجربہ گاہ ایک ملک بن گیا ہے. لیکن اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ یہ ملک فقط اپوزیشن نہیں، فقط حکومت نہیں، لیکن یہ ملک جو ہے وہ جو ایکسٹرنل سچویشن ہے، ایک تو بھارت کی جارحانہ صورتحال ہے، دوسرے پڑوسی یا ہمارے دوست جیسے سعودی عرب ہے یا ایران ہے، ان کے ساتھ جو تعلقات ہیں، یہ ساری چیزیں اگر کڑی کڑی سے ملائی جائے تو یہ کوئی ہم سے کوئی اچھا پیغام بھی نہیں ملتا اور کوئی اچھی امید بھی نظر نہیں آتی. ناراض ہیں سب. اور اوپر سے چین کے سفیروں نے جا کے ملاقات کی ہے مسلم لیگ نواز والوں سے. تو یہ ساری صورتحال ہے. اس میں میرے خیال میں اب عمران خان کا کاؤنٹ ڈاؤن ہی شروع ہونے والا ہے. تو وہ اپنی گنتی بسم اللہ کریں، یا تو اپنا رویہ چینج کریں. یہ چور لٹیرے والی اور 2.5 سال کی ناکامی وہ تو آپ نے ثابت کر دی کہ آپ ناکام ہو گئے ہیں، بالکل نا تجربہ کاری، ناکامی سب کچھ. لیکن یہ جو ہے نا، یہ ساری آپ کو بند کرنے پڑے گی. اور پھر بھی یہ اس کی گنجائش نہیں ہے کہ آپ کو مزید وقت دیا جائے، کیونکہ کسی پرائم منسٹر نے وقت پورا نہیں کیا، اپنی مدت پوری نہیں کی. عوام کی طاقت سے لائے ہوئے جو ہیں وہ بھی نہیں پورے کر سکے، تو آپ تو اوپر سے آئے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی.